बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 मार्च 2026 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्क के हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को प्रेस करेंगे। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जेट फ्यूल की कीमतों में बड़ा इजाफा। पाकिस्तान में एयरलाइन के टिकट 100% महंगे हो गए। जेट फ्यूल की कीमत में गैर मामूली इजाफे के बायस बैन अवी और इंटरनेशनल एयरलाइंस जो हैं उन्होंने किरायों में इजाफा करना शुरू कर दिया। जेट फ्यूल 176 रुपये से बढ़कर 417 रुपये फ़ी लीटर तक जा पहुंचा। जेट फ्यूल की कीमतों में इजाफे से फ़ज़ाई सफ़र मज़ीद महंगा होने का खदशा है। एयरलाइंस हुकाम के मुताबिक फ्यूल की बढ़ती कीमत के बोझ को टिकट में मुंतकिल करना नागुज़ीर है, जिसकी वजह से एयरलाइन ने किरायों में 100% तक इजाफे का इंदिया दिया है। PIA ने अपने लोकल फ़्लाइट पर $10 फ्यूल सरचार्ज नाफिज किया, जबकि कनाडा के रूट पर यह इजाफी चार्ज $100 तक है। UK जाने वाली फ़्लाइट पर $75, जबकि सऊदी अरब और गल्फ़ के रूट्स पर $50 तक सरचार्ज लगाया गया है। प्राइवेट एयरलाइंस ने भी $15 से $150 तक इजाफी चार्जेस नाफिज करना शुरू कर दिए हैं। हुकाम के मुताबिक खलीजी फ़ज़ाई हदूद की बंदिश और फ्यूल की बढ़ती कीमतों की वजह से किरायों में जो गैर मामूली इजाफा नागुज़ीर है। एयरलाइंस के मुताबिक इस इजाफे का मकसद सिर्फ फ्यूल के इजाफे का बोझ बर्दाश्त करना है, जबकि मुस्तकबिल में अगर फ्यूल की कीमत में कमी हुई तो किरायों में भी मुनासिब कमी की जा सकती है। मशरिक़ वस्ती की सूरत हाल पर पाकिस्तान के ज़िम्मेदाराना मौक़िफ़ दानिशमंदाना सफ़ारती इक़दामात को सराहते हैं। पाकिस्तान में सऊदी सफ़ीर नवाब बिन सईद अल मालकी ने कहा कि मशरिक़ वस्ती की सूरत हाल पर पाकिस्तान के ज़िम्मेदाराना मौक़िफ़ और मुसलसल दानिशमंदाना सफ़ारती इक़दामात को सराहते हैं। जारी बयान में सऊदी सफ़ीर ने कहा, सऊदी अरब और दीगर खलीजी मुल्कों पर ईरानी हमले तशवीशनाक हैं। हमले खुद मुख्तार रियासतों के खिलाफ बिला जवाब जारहियत हैं। हमलों में रहायशी इलाकों, एयरपोर्ट, शहरी तनसीबात को निशाना बनाया गया। नवाब बिन सईद अल मालकी ने कहा कि हमले बैनुल अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जी हैं। ये ख़तरात आलमी शाहराह यानी आबनाए हुर्मुज़ तक फैल रहे हैं। दुनिया के मफादात, मुआशी इस्तेहकाम, तवानाई की सलामती भी आबनाए हुर्मुज़ से वाबस्ता है। खलीजी ममालिक में ख़तरनाक तूफ़ान की आमद, तेज़ बारिशों और आंधी का अलर्ट जारी। खलीजी खिते में एक ताकतवर तूफ़ान की पेशरफ्त ने ख़तरे की घंटी बजा दी, जहाँ माहिर मौसमियात ने सऊदी अरब और दीगर खलीजी मुल्कों में शदीद मौसमी हालात की पेशगोई की है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आने वाले दिनों में तेज़ बारिश, आंधी और गर्द आलूद हवाओं का इम्कान है, जबकि हवा की रफ्तार 60 किलोमीटर फ़ी घंटा तक पहुँच सकती है। माहिरीन ने खबरदार किया है कि हफ्ता के अख्ताम तक मुख्तलिफ इलाके शदीद बारिशों से मुतासर हो सकते हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक हद निगाह मुतासर होने का खदशा है, जबकि साहली इलाकों में समुद्री लहरें भी ख़तरनाक हद तक बुलंद हो सकती हैं। हुकाम का कहना है कि बाद मकामात पर लहरों की ऊंचाई 2.5 मीटर से भी तजावुज़ कर सकती है, जिससे साहली इलाकों में ख़तरात बढ़ गए हैं। दूसरी जानब अमारात में ही तूफ़ानी बारिशों के बायस शहरियों में तशवीश पाई जा रही है। इतलात के मुताबिक कई इलाकों में पानी घरों में दाखिल होने का खदशा है, जिसके पेश नज़र शहरियों ने एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना शुरू कर दी। लोग रेत की बोरियां खरीद रहे हैं और प्लास्टिक शीट्स के ज़रिए घरों को महफूज बनाने की कोशिश कर रहे हैं। उधर अमाराती महकमा हुकाम ने शहरियों से अपील की कि वह शदीद बारिश के दौरान घरों में ही नमाज अदा करें। हुकाम ने मसाजिद के आइमा कराम को भी हदायत की है, अजान के बाद लाउड स्पीकर के जरिए ऐलान करें ताकि लोग गैर ज़रूरी तौर पर बाहर निकलने से गुरेज करें। मज़ीद हदायत में कहा गया, जहाँ मसाजिद में नमाज अदा की जा रही हो वहाँ मौसमी हालात को सामने रखते हुए ज़ोहर और असर की नमाज़ें जमा करके अदा की जाएँ। इसी तरह मगरिब और इशा की नमाज़ें भी इकट्ठी पढ़ी जाएँ ताकि शहरियों को मुश्किलात से बचाया जा सके। कसीम अलमाने ओएसिस फेस्टिवल की गोल्डन डे तकरीबात का आगाज़ हो गया। गवर्नर कसीम शहज़ादा डॉक्टर फैसल बिन मशाल बिन सऊद बिन अब्दुल अजीज़ ने अल मुज़न्नब कमिश्नरी में अलमाने ओएसिस फेस्टिवल की गोल्डन तकरीबात का आगाज़ कर दिया। SP के मुताबिक गवर्नर कसीम ने गोल्डन डे तकरीबात के सिलसिले में तफरीही प्रोग्रामों का मुशाहिदा किया, जिनमें मोटर शो, सैंड रेसिंग, सैंड बोर्डिंग और कार ड्रिफ्टिंग चैम्पियनशिप शामिल है। अल मुज़न्नब के कमिश्नर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने गवर्नर कसीम रीजन का खैर मकदम किया और प्रोग्राम के इनेकाद के लिए भरपूर ताउन पर शुक्रिया अदा किया। उन्होंने अलमानिया ओएसिस फेस्टिवल के हवाले से कहा कि हुकूमती ताउन से सियाहती और तफरीही इवेंट में सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों से विजिटर्स बड़ी तादाद में शिरकत कर रहे हैं। गवर्नर कसीम ने इस बात की तस्दीक की कि अलमानिया ओएसिस फेस्टिवल मेयारी इवेंट की एक मिसाली मॉडल की नुमाइंदगी करता है। उनका कहना था कि यहाँ के कुदरती दिल फरेब मनाज़र टूरिस्ट को अपनी जानब अट्रैक्ट करते हैं।
عسیر میں موسلادھار بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا اور شہری خوشگوار اور خوبصورت موسم سے لطف اندوز ہونے کے لیے باہر نکل آئے۔ عسیر ریجن میں موسلادھار بارش اور ژالہ باری کی وجہ سے علاقے کی قدرتی خوبصورتی میں اضافہ ہو گیا۔ ہر طرف ہریالی اور دلکش مناظر جو ہیں وہ دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ کارگو ٹرین کے ذریعے انٹرنیشنل لاجسٹک کوریڈور کا آغاز۔ سعودی ریلوے سار اس نے کارگو ٹرینوں کے ذریعے ایک انٹرنیشنل لاجسٹک کوریڈور جو ہے اس کا آغاز کر دیا، جو دمام میں کنگ عبدالعزیز پورٹ، جبیل میں کنگ فہد انڈسٹریل پورٹ اور الحدیثہ بارڈر پر جبیل کمرشل پورٹ سے جوڑتا ہے۔ ایس پی کے مطابق اقدام اردن اور سعودی عرب کے شمال میں واقع ملکوں کے ساتھ ڈائریکٹ رابطے کو مضبوط بنانے کے ساتھ ایک مؤثر زمینی راستے کے ذریعے علاقائی تجارت کو فروغ دیتا ہے۔ سار کے مشرقی علاقے کے بندرگاہوں سے ریلوے نیٹ ورک کے ذریعے کنٹینرز کو الحدیثہ بارڈر تک پہنچانے کی اس نئی سروس سے اردن اور سعودی عرب کے شمال میں واقع ممالک تک براہ راست راستے کھلیں گے۔ اس سے برآمدات اور ری ایکسپورٹ کے عمل کو بھی تقویت ملے گی، جبکہ ٹرانسپورٹ کا نظام پہلے سے زیادہ مؤثر اور قابل اعتماد ہو جائے گا۔ سعودی ریلوے کا کہنا تھا اس لاجسٹک کوریڈور سے صنعت کاروں کو اپنی مصنوعات مشرقی ریجن کی بندرگاہ سے الحدیثہ بارڈر تک منتقل کرنے کی سہولت میسر ہوگی، جہاں سے اردن اور سعودی عرب کے شمالی حصے تک پہنچائی جائے گی۔ اسی ٹریک کے ذریعے اردن اور دیگر ملکوں سے سامان سعودی عرب کی مشرقی بندرگاہ تک پہنچے گا، جس سے مال برداری اور سپلائی چین کی صورتحال بہتر ہوگی۔ ریلوے کوریڈور کے ذریعے روایتی روڈ ٹرانسپورٹ کے مقابلے میں 1700 کلومیٹر کی مسافت نصف وقت میں طے ہوگی، جبکہ سامان کی گنجائش بھی ایک ٹرین میں 400 کنٹینر سے تجاوز کر جائے گی۔ ریلوے کوریڈور سے لاجسٹک سروسز پر ڈائریکٹ پازیٹیو اثرات مرتب ہوں گے۔ شاہراہوں پر موجود ہزاروں ٹرکس کی بھی ضرورت نہیں رہے گی، جبکہ کاربن کے اخراج کو کم کرنے میں بھی مدد ملے گی۔ یہ اقدامات سعودی ریلوے کی جانب سے سعودی ویژن 2030 کے مطابق کیے جا رہے ہیں۔ سعودی ریلوے سار کا ریلوے ٹریک 5500 کلومیٹر لمبا ہے، جس کے ذریعے مسافروں، کارگو اور معدنیات کی ٹرانسپورٹ کی جاتی ہے۔ سعودی عرب کی اس میں حملوں کی نئی لہر، الشرقیہ ریجن میں مزید 26 ڈرونز مار گرائے گئے۔ سعودی عرب نے بدھ کی رات اور جمعرات کی صبح ڈرون حملوں کی نئی لہر کو ناکام بنا دیا۔ کئی ڈرونز جو ہیں ان کو روک کر تباہ کر دیا گیا۔ ایس پی کے مطابق وزارت دفاع کے ترجمان نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر الگ الگ پوسٹ میں بتایا کہ الشرقیہ ریجن میں 26 ڈرونز حملے ناکام بنائے گئے، اور اس کے علاوہ الشرقیہ ریجن میں بھی جو ہے 32 ڈرونز کو روک کر گرانے کا اعلان کیا گیا تھا۔ بدھ کو الشرقیہ ریجن کی طرف فائر کیے جانے والے بیلسٹک میزائل کو بھی روکا گیا تھا۔ وزارت کے اعداد و شمار کے مطابق 28 فروری سے اب تک سعودی عرب کو نشانہ بنانے والے ڈرون حملوں کی مجموعی تعداد 787 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ اس مدت کے دوران 58 بیلسٹک میزائل، 7 کروز میزائلوں کو بھی کامیابی سے روک کر تباہ کیا گیا۔ ایران اور امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ اپنی جنگ کے درمیان خلیجی ریاستوں پر مسلسل حملے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ایرانی حملوں میں زیادہ تر الشرقیہ ریجن اور ریاض کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی۔ الشرقیہ ریجن میں سعودی عرب کے تیل کے بڑے ذخائر موجود ہیں۔ ینبو بندرگاہ سے سعودی تیل کی برآمدات 40 لاکھ بیرل تک پہنچ گئی۔ شپنگ ڈیٹا سے ظاہر ہوتا ہے کہ گزشتہ ہفتے مغربی سعودی عرب کی ینبو بندرگاہ سے خام تیل کی برآمدات بڑھ کر تقریباً 40 لاکھ بیرل یومیہ تک پہنچ گئی، جو ایران کی جنگ چھڑنے سے پہلے کی برآمدی سطح کے مقابلے میں ایک بڑا اضافہ ہے۔ دنیا میں تیل برآمد کرنے والی سب سے بڑی کمپنی سعودی آرامکو اپنی برآمدات کو بڑھانے کے لیے کوشاں ہے، اور اس مقصد کے لیے ایسٹ ویسٹ پائپ لائن کے ذریعے خام تیل ینبو منتقل کیا جا رہا ہے، جسے پیٹرو لائن بھی کہا جاتا ہے۔ یہ اقدام آبنائے ہرمز میں سپلائی کی بندش کے متبادل کے طور پر کیا گیا ہے، جبکہ ان میں سے زیادہ تر بحری جہاز ایشیا کی طرف روانہ ہو رہے ہیں۔ آرامکو نے 10 مارچ کو کہا تھا کہ وہ ایسٹ ویسٹ پائپ لائن کے ذریعے ینبو تک روزانہ تقریباً 70 لاکھ بیرل تیل پہنچانے کی صلاحیت رکھتی ہے، جس میں سے تقریباً 50 لاکھ بیرل یومیہ برآمدات کے لیے مخصوص ہے اور باقی مقامی ریفائنریز کو بھیجا جاتا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔